knowledgeable. Trust Zia Abbas. Buy low and sell high with Zia Abbas. अस्सलाम व्यूअर्स, मैं हूं ज़िया अब्बास। आप देख रहे हैं बाय लो एंड सेल हाई। हमारे आज 3 गेस्ट्स होंगे। हमारा पहला गेस्ट द फेमस अमीन नूरानी, जो हमेशा आपको टैक्स के हवाले से काफ़ी बातचीत करते हैं उनसे आज हम बातचीत करेंगे टैक्स मैनेजमेंट के हवाले से। और फिर हमारे सेकंड गेस्ट है सलमान आरिफ मॉर्गेज अलायंस से। सलमान आरिफ से हम बात करेंगे आज सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के हवाले से और उनकी क्वालिफ़िकेशन के हवाले से। और तारिक मुमताज़ फ्रॉम वर्ल्ड क्लास रियलिटी पॉइंट से हम बातचीत करेंगे, कुछ डिस्क्लोजर पे बात करेंगे। तो स्टे विद अस। चलते हैं पहले अमीन नूरानी के पास। Buy low and sell high with Zia Abbas. व्यूअर्स, इस वक्त मेरे साथ अमीन नूरानी बैठे हुए हैं और अमीन नूरानी के जो टैक्स टिप्स होते हैं वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। इनको गौर से सुने, क्योंकि इसके अंदर अगर आपसे हेड ऑफ़ टाइम गलती हुई तो उसको रेक्टिफाई नहीं किया जा सकता। इसलिए आप अपने प्रिकॉशंस हेड ऑफ़ टाइम लें ताकि उसका आपको बहुत फ़ायदा हो। अस्सलाम वालेकुम अमीन भाई, कैसे हैं? मैं ठीक हूँ ज़िया। आप बड़े फ्रेश लग रहे हैं, क्योंकि अभी रिसेंटली आप वेकेशन से वापस आए हैं। तो आपका वेकेशन कैसे रहा? Zia, it was absolutely amazing, right? I had a wonderful time with the family, and this time I went to Brazil and Argentina, and it was out of this world. Absolutely, especially I love Rio. The place is and the people and the climate. It was very very good. I had a wonderful time. Thank you, Zia. तो मुझे तो आप नहीं लग रहा कि you are yet there कि जी आप अपना काम स्टार्ट करें। You are absolutely right, Zia. Right? I'm still on that board, right? Yeah, but No, great, thanks a lot. टैक्स की चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है, बहुत सीरियस लेना चाहिए इसे। लेकिन हम सब में एक ही चीज़ है कि हम उसे 11th आवर के लिए रखते हैं कि जी 11th आवर में ये सारी चीज़ें हों। मैं खुद हूँ, मतलब आई एम इंक्लूडिंग इंक्लूडिंग द रेस्ट ऑफ द क्राउड के साथ मैं हूँ। मुझे 1 दिन पहले बैंक से फ़ोन आता है कि जी आपका RRSP डेडलाइन जो है February 28 है। तो ये जो टैक्स मैनेजमेंट है, ये प्लीज़ अगर आप हमारे व्यूवर्स को समझाएं कि मतलब इसको किस तरह मैनेज किया जा सकता है। Zia, I shouldn't say that, but being an accountant, I'm also in the same boat because मुझे अपने भी टैक्सेस फाइल करने पड़ते हैं, and our human nature is such कि we procrastinate, and because of that हम बैठे रहते हैं 11th आवर पे, मगर उसका जो प्राइस हमें पे करनी पड़ती है वो बहुत महंगी होती है। सही। एंड मेरे पास बास क्लाइंट ऐसे आते हैं जो कि बिल्कुल टैक्स ईयर एंड ख़त्म हो जाता है, उसके बाद दे कम ओनली टू फाइल द टैक्सेस, मगर अनफॉर्चुनेटली अब हमारे पास टाइम नहीं होता है कि हम चीज़ों को रेक्टिफाई करते, जैसे आपने कहा। सही। तो ज़िया, कुछ चीज़ें हैं जो कि हमें वक्त से पहले अगर हम उसको देख लें तो बहुत ज़्यादा हमें उसका एडवांटेज मिल सकता है। एंड वी आर गोइंग टू डिस्कस फ्यू ऑफ देम कि कौन कौन सी ऐसी चीज़ें कम से कम उनके ऊपर हमारी नज़र टैक्स ईयर एंड से पहले होनी चाहिए, एंड वी कैन क्रिएट द बिग एडवांटेज आउट ऑफ इट। सो पहली चीज़ मैं रेकमेंड करता हूँ जो कि हमारे कैनेडियन टैक्स लॉ के अंदर अवेलेबल है, एंड दैट इज़ RRSP। एंड आई एम श्योर दैट मोस्ट ऑफ द व्यूअर को RRSP का कॉन्सेप्ट पता होगा, बट जस्ट वांट टू fresh their memory that is the registered retirement savings plan। उसमें ये होता है कि आपको टैक्स डिफरल मिल जाता है। आप जो फंड्स कंट्रीब्यूट करते हैं अपने म्यूचुअल फंड्स में या इन्वेस्टमेंट्स के अंदर, उसका आपको टैक्स डिफरल मिल जाता है। इन अ सेंस आपकी इनकम उतने अमाउंट से जितना आपने कंट्रीब्यूट किया होता है उतने से कम हो जाती है। एंड वो उस वक्त आप और उस जब इनकम कम हो जाती है तो ऑब्वियसली आपको टैक्स रेट भी आपका कम हो जाता है, एंड देन यू कैन विड्रॉ दिस मनी एट द टाइम ऑफ योर रिटायरमेंट। अब उसकी जो लिमिट्स है दैट इज़ 18% ऑफ योर अर्नड इनकम, एंड ऑल्सो 2014 की जो लिमिट थी दैट इज़ $24,270 की लिमिट थी। सो उतना अमाउंट आपकी विच एवर इज़ जो हायर है उसके ऊपर आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो दैट इज़ वन थिंग इज़ वेरी वेरी गुड टैक्स प्लानिंग टूल अवेलेबल टू ऑल कैनेडियंस। आई थिंक वी शुड टेक द एडवांटेज ऑफ इट। उसके साथ साथ एक और बहुत ही ज़बरदस्त, मैंने बाकी कंट्रीज़ के भी
ٹیکس لاس کو میں نے ریویو کیا ہے, مگر ہمارے یہاں ہے ایک RESP, that is Education Savings Plan, Exactly. and that is not available to any other countries similar to what we have. Government آپ کے کنٹریبیوشن کے ساتھ 20% آپ کو کنٹریبیوٹ کرتی ہے, اور 50,000 کی لمٹ ہے. اس کا مطلب ہے کہ $10,000 ایک بچے کے پیچھے گورنمنٹ آپ کو دے رہی ہے. تو یہ ایڈوانٹیج ہمیں نہیں مس کرنا چاہیے. ہم اس ملک میں آئے ہیں, اسپیشلی امیگرینٹس, ہم اس ملک میں آئے ہیں اپنے بچوں کی خاطر, ایجوکیشن کے لیے. تو یہ گورنمنٹ اتنا بڑا انسینٹیو ہے, ہمیں اس کا ایڈوانٹیج لینا چاہیے. مگر اس کے اندر دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ صرف پوسٹ سیکنڈری ایجوکیشن کے لیے اویلیبل ہے, اور اس کے اندر اگر بچہ نہیں جاتا تو ایجوکیشن ہم نہیں لے سکتے, یہ ایڈوانٹیج ہمیں نہیں لے سکتے, اور ہمیں وہ فنڈز واپس ریٹرن کرنا پڑتا ہے. مگر اس کے اوپر یہ ہے کہ جو اس کی ریٹرن جو آپ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اس پہ تو گورنمنٹ 20% دے دیتا ہے, مگر اس کے اوپر جو انکم ہوتی ہے وہ دیٹ از ٹیکسیبل, بٹ دیٹ از ان دی ہینڈز آف دا اسٹوڈنٹ. سو ان دیٹ سچویشن ان کی انکم اتنی ہوتی نہیں کہ اس کے اوپر بہت زیادہ ٹیکس کا امپلیکیشن آئے, رائٹ. So that is another tax savings available. The third one is that is the TFSA. Recently شروع ہوا ہے, کچھ 5-6 سال مجھے لگتا ہے کہ تب سے شروع ہوا ہے. دیٹ از آج 2014 کی لمٹ تھی $5,500. آپ اس کے اوپر جو انکم ارن کرتے ہیں دیٹ از ایبسولوٹلی ٹیکس فری. یہ میں کہتا ہوں کہ ہر آدمی کو کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. بٹ ناؤ دا پوائنٹ از کہ آپ کے پاس لمیٹڈ ریسورسز ہوتے ہیں, تو یو ہیو ٹو میک شیور کہ آپ کو RRSP, RESP اور TFSA کو دیکھنا چاہیے کہ کس کے اندر آپ کو انڈیویجول بیسس پہ کس کو زیادہ فائدہ ہو رہا ہے. تو دیٹ از ویری امپورٹنٹ. اس کے علاوہ جو انڈیویجول ہے یا سول پروپرائٹر ہے اس کو کارپوریشن انکارپوریٹ کرانے کا ایڈوانٹیج موجود ہے, کیونکہ وی ہیو ڈسکس دیٹ ان ڈیٹیل, بٹ اٹس سیپریٹ ٹاپک اباؤٹ دا کارپوریشن. کہ اگر ہم کارپوریشن کرتے ہیں تو اس کے اندر ہم کو کون سے ایڈوانٹیجز ملتے ہیں. سب سے پہلا ایڈوانٹیج تو ٹیکس ریٹ ہمارا کم ہو جاتا ہے, 15.5% کے قریب ہمیں باٹم لائن پہ ٹیکس پے کرنا پڑتا ہے. دین دیر از آلسو اپرچونیٹی اویلیبل فار دا ڈونیشن, بیکاز اف یو کمبائن ہسبینڈ اینڈ وائف اسپاؤس ڈونیشن مل کے کرتے ہیں تو ہائر انکم والا جو ہے اس کا ایڈوانٹیج کر سکتا ہے. تو ڈونیشن کے اوپر اٹ میک شیور کہ وہ کمبائنڈ ڈونیشن ہو. اس کے علاوہ پینشن انکم سپلٹنگ موجود ہے کہ جب ریٹائرمنٹ کے اوپر پینشن ہوتی ہے تو آپ کے اسپاؤس کے ساتھ انکم آپ سپلٹ کر سکتے ہیں. دیٹس اندر ایڈوانٹیج موجود ہے. پلس ڈویڈنڈ اور سیلری کی جو کنٹریبیوشن ہے وہ آپ اگر آپ کے پاس کارپوریشن ہے تو اس کا کس طرح سے آپ کمبینیشن اویل کر سکتے ہیں, اور دیٹ از آلسو امپورٹنٹ. ریسنٹلی دیر آر سم چینجز ود دی ڈویڈنڈ کی انکم کے سلسلے میں کہ آپ CPP وغیرہ جو ہے وہ ڈویڈنڈ کا جو ڈویڈنڈ ٹیکس کریڈٹ ہے انہوں نے ریٹ بڑھا دیا ہے ٹو میچ ود دا سیلری. سو ناؤ دیز اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ دیکھیں کہ کس میں زیادہ ایڈوانٹیج موجود ہے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے. پھر لاسٹ پوائنٹ آئی وڈ ریکمینڈ کہ ایوری بڈی شوڈ ہیو اے ول فار دیٹ پرپز. خدا نخواستہ گھر کے اندر کوئی سچویشن ایسی موجود ہو جاتی ہے تو آپ کے پاس اگر ول موجود ہوتے تو اس کی ٹیکس ایڈوانٹیجز کافی ہوتی ہے. تو دیز آر دا فیو ٹپس وچ آئی وڈ ریکمینڈ کہ ایوری بڈی شوڈ لک ان ٹو دیٹ, اینڈ اٹ از ناٹ ویری ویری کمپلیکس. دیز آر دا لیمن ایوری اچھی طرح سے سمجھ سکتا ہے, اور ہر اکاؤنٹنٹ کو یہ نالج ہوتی ہے. تو میری صرف ریکمنڈیشن یہ ہے کہ یہ چیزوں کو کم سے کم پہلے دیکھ لیا جائے, نہیں رکھنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ, آپ نے بہت اچھی بات کی امین بھائی. ناظرین آپ نے دیکھا کہ امین نے بہت ہی کم ٹائم پہ ساری چیزیں آپ کو ایکسپلین کی. یہی ان میں ایک بہت اچھی چیز ہے کہ یہ چیزوں کو بہت جلدی سمیٹ کے آپ کے سامنے اس کی ریزولیوشن بھی نکال دیتے ہیں, ان کو آپ کو بتا بھی دیتے ہیں کس طرح ہے. ٹیکس سے ریلیٹڈ آپ دیکھیں پچھلے 1 سال سے آپ کو بائی لو اینڈ سیل ہائی ود ضیاء عباس پہ اگر کسی نے انفارمیشن دی ہے, ان ڈیپتھ انفارمیشن دی ہے, تو وہ امین نورانی ہے. ان سے آپ کنسلٹ کریں, ان کے ساتھ آپ ان ٹچ رہیں. اگر آپ کو ٹیکس کے حوالے سے, اکاؤنٹ کے حوالے سے کوئی بھی انفارمیشن لینی ہے, امین نورانی از دا ون آف دا موسٹ ریلائبل پرسن جس کے اوپر آپ ریلائی کر سکتے ہیں. یہاں سے ہم چلتے ہیں کوئک بریک پہ. اسٹے ود اس. Buy low and sell high with Zia Abbas. Hi, I'm ضیاء Abbas and proudly introduce Pier 27 Phase 3 at the foot of Yonge Street with an amazing water view. This 35-story building has just over 400 units. If you really want to see a great views from your balcony, this is the project you have to follow. Call me with the confidence to secure your allocation to buy low and sell high. Remember, mortgage financing is just like a puzzle. The difference is you won't get a second chance to solve it. Choose the right broker. Call me for initial consultation.
You work hard, you dream, you wish to protect your family now and in the future. You wish to retire comfortably. You are highly paid professional and would like to reduce taxes and grow wealth. Call Zahid Sayed, the Chartered Life and Registered Health Underwriter at 905-624-0008. This is Frank. Frank has spent years building up a successful real estate business. Like you, he's a great salesman and a savvy businessman. He works very hard for every penny he earns. But because he's a self-employed salesperson, Frank has to hand over almost half of his hard-earned money to Revenue Canada. Frank would really like to spend more of his earnings on his family, take a dream vacation, or invest in his future. And here comes Realty Point to make all that possible. Realty Point helped Frank cut his tax rate down to lower than he thought possible. Frank's business now keeps 85 cents of every dollar and saves thousands on taxes every year. Want to be just like Frank? Call now for your confidential consultation. For over 20 years, Baker Real Estate has been proud to represent the most successful new construction condominium developers in Toronto. When you buy through Baker, you know you've bought the best. ABN is a full-service boutique accounting firm. ABN can provide you with a range of financial and advisory services that can help create, build, and protect value. See beyond the numbers. CPAs can do so much more. Abrahams LLP. We provide services in corporate law, civil litigation, and real estate. We are lawyers to Toronto's entrepreneur. अगर आपका प्लान है कि आपकी अपनी ब्रोकरेज हो, नो मंथली एक्सपेंस के साथ, आपके अपने कंट्रोल में और आपकी अपनी ब्रांडिंग के साथ, तो ज़िया अब्बास के रियलिटी पॉइंट को आज ही फ़ोन करें ताकि आपकी अपनी ब्रोकरेज हो. अगर आपका नाम ABC है तो ABC रियलिटी पॉइंट आपकी ब्रांडिंग होगी और आपको GTA के 5 लोकेशन में एक्सेस मिलेगी और साथ साथ में प्री कंस्ट्रक्शन में एक्सेस हाई राइज एंड लो राइज पे. ज़िया अब्बास के साथ मिलकर तरक्की को कम मुद्दत में हासिल करें. आज ही कॉल करें 4166664545. Buy low and sell high with Zia Abbas. वेलकम बैक नाजरीन. इस वक्त मेरे साथ मॉर्गेज अलायंस के सलमान आरिफ हैं जो कि मॉर्गेज ब्रोकर है. सेल्फ एम्प्लॉयमेंट पे आज हम बात करेंगे कि उनके मॉर्गेज क्वालिफिकेशन के लिए गाइडलाइंस क्या है. सलमान भाई कैसे हैं? मैं ठीक ज़िया, आप कैसे हैं? बिल्कुल खैरियत. एक आर्टिकल में पढ़ रहा था कि जो सेल्फ एम्प्लॉयड है यानी कि वो लोग जो कि रियल एस्टेट एजेंट भी हो सकते हैं, मॉर्गेज ब्रोकर भी हो सकते हैं, ट्रक ड्राइवर भी हो सकते हैं, टैक्सी ड्राइवर भी हो सकते हैं, यू नेम इट, राइट. उनके लिए जो मॉर्गेज क्वालिफिकेशन है उनके गाइडलाइंस बहुत टफ हुए हैं. सही. तो आपके पास क्या खबरें? बहुत डीप आपकी नज़र रही हमेशा मार्केट पे ज़िया. और जो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं उसमें नेचर ऑफ जो उनका बिज़नेस है उस हिसाब से गाइडलाइंस चेंज हो गई हैं. जिसको हम सेल्फ एम्प्लॉयड ज़्यादातर ये देखने में आया है कि उनकी इनकम अर्निंग होती है उनकी, लेकिन उनके टैक्स उतने क्लेम नहीं होते जितनी उनकी इनकम होती है. सही. सो उनको हम करते हैं एज अ स्टेटेड इनकम सेल्फ डिक्लेयर्ड प्रोग्राम के अंदर. CMSC ने आज से तकरीबन 2.5 साल पहले से ये प्रोग्राम करना बंद कर दिया है. तो CMSC अब सेल्फ एम्प्लॉयड स्टेटेड इनकम प्रोग्राम नहीं कर रहा. अब आइडियल जो इंश्योरर है करने के लिए वो जेनवर्थ है. डिपेंडिंग ऑन डाउन पेमेंट कि अगर आप 20% डाउन भी दे रहे हैं एज अ स्टेटेड इनकम तो आपकी डील को बैंक भेजता है इंश्योर्ड कराने के लिए जेनवर्थ. और एज अ सेल्फ एम्प्लॉयड क्लाइंट आपको उसका प्रीमियम देना पड़ता है. बट उस प्रीमियम आपको पहले भी देना पड़ रहा था, बट पहले गाइडलाइंस इतनी ज़्यादा टफ नहीं थी जितनी अब हो गई. मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दूं कि अभी मेरे पास एक डील आई जिसमें 50% डाउन था. इट वाज अ रीफाइनेंस और मैंने एक लेंडर को भेजी ए साइड पे और उन्होंने मुझसे पूछा कि क्लाइंट का क्या करता है. तो क्लाइंट बेसिकली टैक्सी कैब ड्राइवर थे. तो मुझे नेक्स्ट क्वेश्चन अंडर अटेंड नहीं किया कि वो प्लेट ओनर हैं या खाली ड्राइवर हैं.
تو وہ ایکچولی ڈرائیور تھے خالی, پلیٹ اونر نہیں تھے. تو میں نے اس سے کہا کہ پلیٹ اونر نہیں ہیں, ڈرائیور ہیں. تو انہوں نے ڈیل ڈکلائن کر دی. اس نے کہا کہ ہمارا بینک جب تک کیب ڈرائیور میں آپ کیب کے اونر نہیں ہوتے ٹیکسی پلیٹ کے, جب تک ہم نہیں کرتے نو میٹر واٹ از لون ٹو ویلیو, لائک ڈاؤن پیمنٹ کتنی بھی ہو, ایون 50%. لائک خیر ہم نے وہ دوسرے لینڈر سے کرا لی, بٹ وہ بھی اے لینڈر تھا جس نے منع کیا ہمیں. اوکے. تو گائیڈ لائنس ان کی چینج ہوتی جا رہی ہیں. اب سچویشن یہ ہے کہ پہلے ہم کہتے تھے کہ جی $1,00,000 میری جو ہے 100,000 گروس انکم ہے, اور جب آپ نوٹس آف اسیسمنٹ دیکھتے تھے اس میں لائن 150 کے اوپر جو ٹیکس کلیم کرتے تھے وہ نیٹ انکم کا, وہ کر رہے ہوتے تھے $10,000-12,000, رائٹ. اس پہ ایک ان کا سیلف ڈکلیئرڈ کا انکم کا فارم ہوتا تھا, وہ فل کر کے کلائنٹ دیتا تھا, بینک اس کی مورگیج کر دیتا تھا. اب انہوں نے بند کر دیا ہے. ریزن بیہائنڈ کہ گورنمنٹ آف کینیڈا یہ سوچ رہے ہیں کہ جب آپ کی ارننگ ہے اور آپ افورڈ کر سکتے ہیں ایک چیز کو, اور آپ لیونگ آپ اسٹینڈرڈ کو مینٹین کر سکتے ہیں, تو آپ گورنمنٹ کو ٹیکس کیوں نہیں پے کر رہے ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ لاجک ہونی چاہیے, اور کیس کے اندر ایک اسٹرکچر اس طرح سے ہونا چاہیے اس کو کہ اگر آپ 100,000 گراس بنا رہے ہیں تو ایٹ لیسٹ $30,000-40,000 تو آپ نیٹ انکم شو کریں. اور جو نہیں شو کر رہے ہیں وہ بینک اسٹرکٹلی ان کو منع کر دیتا ہے. اپ ٹو 35% سے بلو اگر آپ ڈاؤن پیمنٹ ایز اے سیلف امپلائڈ اسٹیٹڈ انکم کرتے ہیں تو آپ کی ڈیل کو انشورنس میں جانا پڑتا ہے, اور انشورنس پریمیم کلائنٹ پے کرتا ہے. اوکے. تو یہ ٹف ہوتی جا رہی ہیں. اب چکر یہ ہے کہ جو بروکرز مارکیٹ میں اویلیبل ہیں لوگوں کے پاس, وہ اس میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو کہ بہت زیادہ ڈیٹیل میں بتاتے نہیں ہیں کلائنٹ کو. اوکے. ہمارے جو پلیٹ فارم ہے اس کے اندر جو ٹیم ہے پروفیشنلز کی, ہمارا مین جو کنسرن ہے وہ یہ کہ ہم کلائنٹ کو اتنا ایجوکیٹ کر دیں کہ وہ خود ہاف مورگیج بروکر بن جائے ایٹ دی اینڈ آف ہز ٹرانزیکشن, رائٹ. اس کو پتہ ہونا چاہیے ایگزیکٹلی کہ کیا کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, اور یہ کیوں ہو رہا ہے بیسکلی, اس کا ریزن. کیونکہ جب کبھی ریفائننس کے لیے کلائنٹ آتا ہے اور ہم سے پوچھتے ہیں کہ آپ کی ڈیل جب اسٹرکچر ہوئی تھی تو کس طریقے سے ہوئی تھی, آج سے 1 سال پہلے 2 سال پہلے, اس کو کوئی آئیڈیا نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں مجھے بروکر نے کچھ نہیں بتایا, آئی ڈونٹ نو اینی تھنگ. اور اس کے لیے بیٹر یہی ہے کہ وہ آئیں اور ملیں, آ کر ہم سے ملیں, تاکہ ہم ان کو بتائیں کہ جی آپ کا اگر ڈاؤن دا روڈ اگر ایز اے فرسٹ ٹائم بائر یا ایز اے انویسٹمنٹ پراپرٹی آپ جا رہے ہیں, تو آپ کا اگر ڈاؤن دا روڈ پراپرٹی لینے کا پروگرام ہے یا ریل اسٹیٹ لینے کا پروگرام ہے, تو اس میں آپ کو ٹیکس کتنا فائل کرنا پڑے گا منیمم. ایسا نہ ہو کہ وہ ٹیکس فائل کر دیں, کیونکہ آپ ٹیکس ایسا تو نہیں ہے کہ آپ نے ایک چیز یہاں سے خریدی اور دوبارہ دوسری چیز کہیں اور سے خرید لی. 1 سال کا آپ نے ٹیکس کلیم کر دیا, دین آپ CRA کو واپس جا کے یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نے غلط ٹیکس کلیم کیا تھا اور اب میرا ٹیکس یہ نہیں ہے, یہ ہے. لیکن اگر اس ٹیکس کلیم کرنے کے بعد آپ پراپرٹی بائی کر رہے ہیں اور اس میں آپ کی کوالیفیکیشن نہیں ہو رہی, دین دا ٹیکس ریٹرن از زیرو فار یو بیسیکلی. نہیں, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. سلمان بھائی, ایک چیز تو طے ہے کہ کچھ بھی ہو, چاہے مارگیج بروکر ہو, چاہے لائر ہو, چاہے ریل اسٹیٹ ایجنٹ ہو, چاہے مطلب سروسز ورلڈ میں جتنے پروفیشنز ہیں ان میں ایک ہی ڈیفینیشن ہے اوپر کہ یو ہیو اور یو مسٹ ڈسکلوز تھنگس ٹو یور کلائنٹ. تو جیسے آپ نے بات کی کہ ڈسکلوجر ٹو کلائنٹس آر ویری امپورٹنٹ. ایک تو اس سے ان کا دیکھیں آپ اپنے کلائنٹ کا کمفرٹ زون کیسے جیت سکتے ہیں یا ان کا ٹرسٹ کیسے جیت سکتے ہیں جب آپ اس کو 100% ڈسکلوز کریں. بالکل, یہ آپ بھی کر رہے ہیں, یہ میں بھی کر رہا ہوں, اسی وجہ سے شاید سکسیس جو ہے نا وہ قریب ہے. تو میرے خیال میں یہ ہمیں کرنا چاہیے. تو اینڈ میں آپ سیلف امپلائڈس کو کیا میسج دینا چاہیں گے اس پروگرام کے تھرو؟ دیکھیں, سیلف امپلائڈ جیسے میں نے پہلے کہا کہ ان کی نیچر آف بزنس کے حساب سے ریکوائرمنٹ ڈفرینٹ ہے. اوکے. سو بہت زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ وہ آ کر ملیں ہم سے, وہ آ کر بات کریں, کیونکہ اگر آپ کمیشن ارن سیلف امپلائڈ ہیں تو اس میں اسٹیٹڈ انکم کا پروگرام ہی نہیں ہے. فار ایگزامپل اگر آپ اپنی مثال لے لیتے ہیں کہ آپ اگر ایز اے ریل اسٹیٹ ایجنٹ پراپرٹی خریدنے جا رہے ہیں تو جتنی نیٹ انکم آپ نے اپنے نوٹس آف اسیسمنٹ کے اوپر کلیم کی ہے اسی کے اوپر کوالیفیکیشن ہوگی آپ کی. آپ کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ نے اسسٹنٹ کا خرچہ اتنا تھا, گاڑی کا خرچہ اتنا تھا, یہ کچھ نہیں ہو سکتا ہے. اسی طرح سے میرے لیے بھی ایگزیکٹلی سیم فارمولہ ہے, انشورنس ایجنٹس کے لیے بھی سیم فارمولہ ہے. سو بیسٹ یہ ان کا کہ وہ آ کر ملاقات کریں, ملیں اور پھر بات چیت کریں ڈیٹیل میں, تاکہ ان کو ایک پراپر گائیڈنس مل جائے اور چیزیں وہاں سے کھل جائیں. تھینک یو ویری مچ سلمان بھائی. ناظرین, آپ نے دیکھا کیا امپورٹنٹ یہ کہ آپ کا صرف مارگیج ہو, یا امپورٹنٹ یہ ہے کہ ڈسکلوجر کے ساتھ, جیسے سلمان نے خود کہا کہ آپ خود آدھا مارگیج بروکر بنیں, یعنی کہ آپ اس پروسیس میں اتنے انوالو ہو تاکہ اویئرنیس اور انفارمیشن آپ کو آئے. یہی چیز ہم ریل اسٹیٹ میں کہتے ہیں کہ جب آپ ہوم اونر بنتے ہیں تو ہوم اونر اس طرح بنے کہ آپ کو صرف گھر نہیں ملا, بلکہ آپ جو ٹرانزیکشن سے گزریں اس میں جو آپ کا کمفرٹ زون بلٹ ہوا, جو آپ کو چیزیں ملی ہے وہ ہے.
यहाँ से चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ. स्टे विद अस. Buy low and sell high with Zia Abbas. व्यूवर्स, इस वक्त मेरे साथ तारिक मुमताज़ हैं जो कि वर्ल्ड क्लास रियलिटी पॉइंट के लिए काम करते हैं. एक बहुत ही वास्ट एक्सपीरियंस आप देख इनका स्पैन है जो इन्होंने 2005 में स्टार्ट किया. 2005 से ये रियल एस्टेट एजेंट हैं. होम लाइफ प्लेटफॉर्म पे काम किया, सेंचुरी 21, रीमैक्स पे काम किया और अब वर्ल्ड क्लास पे हैं. तो इनसे बातचीत करते हैं. अस्सलाम वालेकुम मुमताज़ भाई, कैसे? वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक. तारिक भाई, मुझे ये बताएं कि वाई वर्ल्ड क्लास, जबकि आपने इतने और अच्छे कंपनीज देखे ओवर द ईयर्स और आपने वर्ल्ड क्लास रियलिटी पॉइंट ज्वाइन किया है, तो इसके पीछे पर्पस क्या है या मिथ क्या है? वन ऑफ द मेन पर्पस आई वुड से कि वो आप ही हैं कि आपसे थोड़ी बहुत कोऑर्डिनेशन थी इसके हवाले से रियल एस्टेट में और कंडोमिनियम्स प्री कंस्ट्रक्शन के हवाले से, क्योंकि जो चीज़ मैंने मिसिंग देखी थी पिछले अपने कैरियर में या पिछली कंपनीज़ के साथ, वो ये मिसिंग थी कि जो मैं देख रहा था, मैं लेक करता था असाइनमेंट्स में या आपका प्री कंस्ट्रक्शन में, लेकिन फिर जब आपका मैंने देखा था एक्सपोजर और ये चीज़ वर्ल्ड क्लास का कि आप इतना बड़ा प्लेटफॉर्म दे रहे हो एजेंट्स को और क्या कहते हैं डे फर्स्ट का एक्सेस दे रहे हैं और इतना अच्छा ऑफिस का नेटवर्क है जो कि इतने ज़्यादा बैकअप भी दे रहे हैं, ट्रेनिंग्स भी दे रहे हैं, जो सारा चीज़ें जब आपसे मुलाकात के बाद ये चीज़ें पता चली और वर्ल्ड क्लास के प्लेटफॉर्म पे, तो फिर मैंने डिसाइड किया यहाँ आने का. जो सर्विसेज इस वक्त आपको मिल रहे हैं, चाहे वो एक्सेस टू द प्रोडक्ट हो या लर्निंग हो या कोचिंग हो, तो वो वर्ल्ड क्लास रैंकिंग पे क्या वो नाम के साथ टाई अप हो रहा है या नहीं? डेफिनेटली, बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि मैं जिस तरह आपने बताया, मैंने रीमैक्स भी देखा है, मैंने सेंचुरी 21 भी देखा है, मैंने होम लाइफ भी देखा है, लेकिन जो चीज़ मैंने यहाँ डिफरेंस देखी है, सर्विसेज की देखी है, एथिक्स की देखी है, टाइम मैनेजमेंट की देखी है और सबसे बड़ी बात बैकअप और साथ लेके चलना और कोई भी क्वेरीज हो, कंसर्न्स हो, टाइम पे उसके जवाब मिलना, बैकअप फुल सपोर्ट करना. कहीं भी आप परेशान होते हो तो जो ब्रोकर ऑफ रिकॉर्ड्स है या कहीं भी सेल्स में अगर आप फंसते हो तो आपकी तरफ से जो सपोर्ट मिलती है वो मैंने बहुत कम देखी है और जो कि प्रैक्टिकली मैं इसको आजकल क्या कहते हैं फील भी कर रहा हूँ और इसको ऑब्ज़र्व भी कर रहा हूँ. ये डिस्क्लोजर टू द क्लाइंट तारिक भाई कितना इम्पोर्टेंट है रियल एस्टेट वर्ल्ड में? डिस्क्लोजर के बगैर तो मैं कहूँगा कि इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इस हमारे रियल एस्टेट फील्ड में, क्योंकि जब तक अगर आप डिस्क्लोजर से आपके क्लाइंट का कॉन्फिडेंस आप पे आता है, क्योंकि कई लोग इसको कई अपनी मसलियतों की वजह से काफ़ी चीज़ें डिस्क्लोज़ नहीं करते या इसको इतनी इंपॉर्टेंट नहीं देते या कहते हैं कि बाद में कर लेंगे या देखी जाएगी, तो जो कि बहुत ही हार्मफुल है. जो अपने कोशिश की है मैंने कैरियर में और जो आपकी जब से आपसे थोड़ी बातचीत रही है वर्ल्ड क्लास के बाद स्पेशली, तो यही पता चला है कि डिस्क्लोजर से जब आप करते हो तो उससे आपका कॉन्फिडेंट क्लाइंट का आता है, आप पे वो ट्रस्ट करते हैं. स्पेशली मैं एक मिसाल देता हूँ, जिस तरह आपने की तरफ से पता चला प्री कंस्ट्रक्शन में लेवीज़ होती हैं, असाइनमेंट फ़ीस होती हैं, कई लोग उसको प्रॉपर डिस्क्लोज़ नहीं कर पाते जिसकी वजह से आखिर में काफ़ी प्रॉब्लम्स आती हैं. लेकिन इसी तरह आप हर चीज़ को अगर प्रॉपर टाइम पे प्रॉपर क्लाइंट के साथ डिस्क्लोज़ करोगे तो इसमें आपको काफ़ी आसानियाँ पैदा होती हैं और लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बनता है क्लाइंट के साथ. नहीं, डेफिनेटली आपने बिल्कुल ठीक कहा, लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप. थैंक यू वेरी मच तारिक भाई, आपने टाइम दिया एंड वेलकम ऑन बोर्ड एंड हमारा सपोर्ट हमेशा आपको होगा वर्ल्ड क्लास रियलिटी पॉइंट के प्लेटफॉर्म से फॉर श्योर. नाजरीन, आपने देखा तारिक भाई ने बिल्कुल अच्छी बात की एंड देन मैं उनके साथ एग्री करता हूँ इस पॉइंट पे कि डिस्क्लोजर टू क्लाइंट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. क्लाइंट को आप डिस्क्लोज करेंगे तो उनका कंफर्ट और उनका ट्रस्ट आप पे ज़रूर आएगा. यहाँ से चलते हम ब्रेक की तरफ. स्टे विद अस. Buy low and sell high with Zia Abbas. One name stands apart in the real estate world, Zia Abbas. Refinance. It's not always about paying your existing debts or plan a vacation. There is so much you can do with the equity, which is sitting and doing nothing in your house. Call me to discuss your options. For over 20 years, Baker Real Estate has been proud to represent the most successful new construction condominium developers in Toronto.
When you buy through Baker, you know you've bought the best. ABN is a full-service boutique accounting firm. ABN can provide you with a range of financial and advisory services that can help create, build, and protect value. See beyond the numbers. CPAs can do so much more. Abrahams LLP. We provide services in corporate law, civil litigation, and real estate. We are lawyers to Toronto's entrepreneur. आप रियल एस्टेट एजेंट हैं ज़िया अब्बास के वर्ल्ड क्लास रियल्टी पॉइंट को आज ही ज्वाइन करें। रीसेल के अलावा हाई राइज कॉन्डोमिनियम्स एंड लो राइज हाउसेज में एक्सेस हासिल करें। GTA के 5 लोकेशन मार्कम यूनियनविल, स्क्वायर 1 मिसिसागा, डाउनटाउन टोरंटो, नॉर्थ यॉर्क एंड उसके अलावा आशुआ डाउनटाउन में 5 ऑफिसेज होंगे। ज़िया अब्बास के साथ मिल के एक कामयाब कॉम्बिनेशन बनाएं तो मुझे आज ही फ़ोन करें कॉम्पिटिटिव कमीशन कट्स के लिए। You work hard, you dream, you wish to protect your family now and in the future. You wish to retire comfortably. You are highly paid professional and would like to reduce taxes and grow wealth. Call Zahid Sayed, the chartered life and registered health underwriter at 905-624-0008. Buy low and sell high with Zia Abbas. नाज़रीन, आज आपने हमारे तीनों गेस्ट से मुलाकात की। अमीन नूरानी से आपकी बातचीत हुई, सलमान आरिफ से हुई और तारिक मुमताज़ से। तो हमें 2 कॉमन चीज़ें मिली है, डिस्क्लोजर टू द क्लाइंट विच इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, या फिर मैनेजमेंट कि आप अपने आप को मैनेज किस तरह करेंगे। उम्मीद है कि हमारा प्रोग्राम आपको बहुत पसंद आया होगा। आज आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीक, मगर जाने से पहले ये ज़रूर कहूँगा कि अपने ईमेल्स हमें ज़रूर भेजा करें, हमें फ़ोन करें, कांटेक्ट करें। आपका अगर कोई कंसर्न है, क्वेश्चंस हैं, बताएं ताकि हम प्रोग्राम का हिस्सा बनाएं। आपसे नेक्स्ट वीक मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। Buy low and sell high with Zia Abbas.